बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना गुज़र रहा है। बहुत से लोग इस गलत फहमी का शिकार हैं कि ये महीना जो है वो खाने पीने का महीना है, और इस महीने के अंदर लोग इतना खाते हैं कि आप हैरान होंगे कि ज़्यादातर इस महीने के अंदर मरीज़ जो हैं वो मैदे के हैं। यानी जितने मेरे से मैदे के मरीज़ों ने रब्ता किया है, इतना किसी और मरीज़ों ने रब्ता नहीं किया। यानी हमारे पेट में दर्द हो रही है, हमारे पेट ख़राब हो रहे हैं, हमारे सर में दर्द हो रही है, टांगों में दर्द हो रही है, और रोज़े से जो है ना हमें ये मसला हो रहा है, ये मसला हो रहा है। ये रोज़े से नहीं हो रहा, ये आपके जो है बहुत ज़्यादा खाने से, ओवर लोडिंग से हो रहा है जो है ना। तो ये लोगों को बहुत गलत फहमी है। अब वो कहते हैं कि नबी से ने फरमाया कि सहरी खाओ, और नबी से ने तो कहा कि सहरी खाओ बरकत है, तसहरू फ़इन्न फ़िस्सहूरि बरका। नबी से का ये फरमान तो दुरुस्त है, लेकिन इसका ये क्या मतलब है कि आप जो है वो इतना खाओ और जो है वो, और एक एक हर, यानी हमने अगर चाय नहीं पी, दूध नहीं पिया, हमने सेवियाँ नहीं खाई, फेनियाँ नहीं खाई, सालन नहीं खाए, यानी लस्सी, यानी इतनी सारे लवाजमात हमने रखे हुए हैं कि जब तक हम वो सारा नहीं खाते और फिर हम कहते हैं कि हमारी सहरी नहीं है, शाम तक पता नहीं कैसे गुजारा होगा कि नहीं होगा जो है ना। फिर हम इतना खाते हैं जो है, अल्लाह ताला माफ़ फरमाए। और फिर बाद में हम कहते हैं कि मैदे में दर्द हो रही है और इतना हो रहा है, और पेट में दर्द हो रही है, तेज़ाबियत हो रही है जो है ना, ठीक है, और हमारी तबीयत ख़राब हो रही थी, घबराहट हो रही है, गर्दन में दर्द हो रही है, थायराइड में दर्द हो रही है, और मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों को जो है ना मसाइल का सामना है। तो हमारा तो ये रगों का इलाज है, जस्ट जो है खून की रगों से, रोज़े के अंदर कोई तकलीफ़ नहीं होती, मेडिसिन तो हमने देनी नहीं होती, जस्ट रगें दबाते हैं और रगों से सही हो जाता है। मेन मसला क्या आता है, लोगों का इतना लोड डाला होता है। अब देखें वो हाजमे वाली मशीन है। अब आप ये देखें कि अल्लाह ने रोज़ा क्यों फ़र्ज़ किया, ठीक है, और इसको भी देखें कि अल्लाह ताला ने रोज़ा हमारे किस लिए रखा। क्या हमें तकवा सिखाना चाहता है अल्लाह ताला? क्या तकवा हमारे को खाए पिए बगैर नहीं सीख सकते हम जो है ना? यानी अल्लाह ताला हमें कहे कि रमज़ान का महीना तुम खाओ पियो और इसमें तकवा सीखो। तकवा बेसिक किसे कहते हैं, ठीक है? तकवे का मायना क्या है? परहेज़गारी है, ठीक है, परहेज़गारी है, यानी अल्लाह ताला के अहकाम बजा लाएँ और जिनसे अल्लाह ताला मना करता है उनसे रुक जाएँ जो है। तो ये तो हम समझते हैं दीन के अंदर है, खाने पीने में कहाँ है? और हमारे यहाँ तो माशाल्लाह दीनदार तबकों का भी यही हाल है कि बीमार होते हैं, उनमें पर अक्सर ऐसे, यानी मतलब दीनदार तबके के लोग ही आते हैं ज़्यादा, तो वो जो है इन बीमारियों में मुब्तला हैं जो है ना। तो उन्हीं को मैं ये बताने के लिए, देखें ये रमज़ान का महीना है, और रमज़ान के महीना जो है वो अल्लाह की रहमत का महीना है, मगर आप लोग अपनी जानों पे इतना जुल्म करते हैं, इतना जुल्म करते हैं कि अल्लाह ताला ने आपके लिए ये रमज़ान का महीना बाइस अज़ाब का महीना बना दिया है, और अल्लाह ताला का आपके ऊपर गज़ब नाजिल हो रहा है। आप कहेंगे कि ये कैसे? भाई आप देखें अल्लाह ताला ने रमज़ान किस लिए बनाया, क्यों अल्लाह ताला ने रोज़ा रखवाया, अल्लाह ताला किस चीज़ को सुकून देना चाहता है, और हम जो है उसे रमज़ान में भी सुकून नहीं देना चाहते। पूरा साल वो मशीनरी काम करती रहती है, हमारा लबलबा, जिगर, ये पूरा साल काम करता रहता है, ठीक है। हम अगर कोई चीज़ खाते हैं जो है 4 से 5 घंटे लगते हैं उसको हज़म होने में जो है ना, तब जाके वो मशीन बेचारी सांस लेती है, और उसके बाद फिर हम कुछ ठोक देते, चलते फिरते चॉकलेट खा ली, टॉफ़ी खा ली, कुछ खा लिया, सारा साल ये चलता रहता है, आते जाते हल्का फुल्का चलता रहता है। तो एक रमज़ान का महीना होता है जिसके अंदर उसको सांस मिलता है, लबलबे को, जिगर को जो है ना, लेकिन हम उसको रमज़ान में भी बख्शते नहीं हैं। इतना खाते हैं, इतना तुनते हैं, और फिर बाद में कहते हैं कि भाई जो है ना हमारा जो है ना रोज़ा ख़राब हो रहा है, हमें भूख लग रही है। वो भूख क्या लग रही है, तुम्हारी मशीनरी रुक गई है, जाम हो गई है मशीनरी, वो बेचारी हज़म किस तरह करे, तुमने इतना उसके ऊपर लोड डाल दिया। और फिर हम ये कहते हैं चलो भाई हमने तुन के सहरी कर ली है, अब हम जाके ना सहरी खा के जो है ना चलो सो जाते हैं, और उसके बाद 10-11 बजे जो है ऑफिस चले जाएंगे, और उसके बाद दोपहर में जो है ना चले आके फिर सो जाएंगे, और फिर उसके बाद जो है ना चलें। तो इस तरह तो आपकी ना सेहत बनेगी, उल्टा आपके लिए रोज़ा जो है वो भी वबाल बन जाएगा जो है ना। तो और ऐसा ही हो रहा है, इतना खाते हैं कि बस परहेज़ नहीं करते हम जो है ना। और परहेज़ जो है वो तकवा है। तकवा हम कब सीखते हैं? देखें, मैं इसके जिस्मानी फ़वाइद भी बहुत हैं रोज़े के। मैं ये कहता हूँ सिर्फ तकवे के अलावा अगर खाली जिस्मानी तौर पे अल्लाह ताला फ़वाइद देना चाह रहा हो हमें रोज़े के, वो ही काफ़ी है इस रोज़े से, अगर हम वो हासिल कर लें जो है ना जिस्मानी फ़वाइद। यानी हमारे पूरी बॉडी के जिस्म को जो है वो अनबैलेंस हो चुका था पूरे साल के अंदर, ये रमज़ान आता है तो ये हमारे को जो है बैलेंस करने की तरफ लेके आता है जिस्म को। अगर ये रमज़ान ना हो और इसी तरह हमारा सिलसिला चलता रहे तो आप देखें फिर आप बीमार ही रहेंगे। ये रोज़ा हमारी सेहत बनाने के लिए आता है,
ٹھیک ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو فرمان ہے، حدیث ہے، اگرچہ سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، صوموا تصحوا، کہ روزے رکھو صحت بناؤ، اور یہ روزے سے صحت بنتی ہے جو ہے نا، اور ہمارے نزدیک روزے سے صحت نہیں بنتی، ہمارے نزدیک روزے سے بیماریاں بنتی ہیں۔ کیوں؟ ہم کھاتے ہی اتنے ہیں، کھاتے ہی اتنے ہیں، اور پھر کیا ہوتا ہے ہمارے ساتھ؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے، سورہ طٰہٰ کے اندر ہے، کلوا من طیبات ما رزقناکم، کہ طیبات کھاؤ جو ہم نے تمہیں رزق دیا ہے۔ پہلی بات، ہم طیبات کھاتے ہی نہیں ہیں، ٹھیک ہے، یہی پہلی شرط ہے، یعنی ہم طیبات بھی پتہ ہی نہیں ہمیں طیبات کیا ہے، اس پہ میں پھر بات کروں گا کبھی آگے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کلوا من طیبات ما رزقناکم ولا تطغوا فیہ فیحل علیکم غضبی، کہ کھاؤ طیبات جو ہے میں نے جو رزق دیا اسے کھاؤ، لیکن اس میں سرکشی نہ کرو، زیادتی نہ کرو، نہیں تو تم پر میرا غضب جو ہے وہ حلال ہو جائے گا، ٹھیک ہے، میرا غضب لازم آ جائے گا۔ اور آج اللہ کا غضب نازل ہو رہا ہے، دیکھیں بیمار ہمارے پاس آتے ہیں، ہم ان کو سمجھاتے ہیں کہ بھائی کم کھاؤ، پرہیز کرو، اور اپنے جسم کے سمجھو، اس کے مطابق آپ چلو۔ یہ رمضان کا مہینہ ہی ہوتا ہے کہ ہم اپنے جسم کو ریکوری کریں، صحت بنائیں، اپنی ہیلتھ بنائیں، لیکن المیہ یہ کہ ہمیں نہ اپنی صحت کا پتہ ہے، ہم کہتے ہیں نہیں چسکے لگانے ہیں، بس یہاں سے سموسے آ رہے ہیں، یہاں سے پکوڑے آ رہے ہیں، یہ ہم نے کھانا ہے۔ رمضان کا مہینہ تو چسکے لگانے کا مہینہ ہے، حالانکہ آپ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے سحری میں چند کھجوریں کھاتے تھے اور ساتھ پانی، اور وہ جو حدیث ہے نا سحری والی، جس سے غلط استدلال کرتے ہیں ہمارے دیندار طبقے کے لوگ بھی جو ہے، اس حدیث میں ہے تسحروا فإن فی السحور برکہ، کہ سحری کرو، سحری میں برکت ہے۔ جو پہلے لوگ تھے، اہل کتاب تھے، ان پہ بھی روزے فرض تھے، لیکن وہ سحری نہیں کرتے تھے، تو سحری کی ترغیب دلائیے کہ سحری کچھ کھا پی کے روزہ رکھ لو، ہلکا پھلکا کھا لو، ٹھیک ہے، چاہے پانی پی لو، چند کھجوریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھاتے تھے، اور آج ہم اتنا کھاتے ہیں، اتنا کھاتے ہیں، ہماری اثر ہو جاتی ہے، وہ مشینری بیچاری ہماری اسے ہضم ہی نہیں کر پاتی جو ہے نا، اور پھر وہ ختم ہی نہیں ہوتا، ہم مغرب کے وقت پھر اور ٹھوس دیتے ہیں منہ اندر جو ہے نا، تو بیماریاں تو لگنی ہے، معدہ تو خراب ہونا ہے اس کا، تو یہ روزہ تھوڑی ذمہ دار ہے، یہ تو آپ کی خوراک ذمہ دار ہے، اور یہ روزے سے صحت بنتی ہے، روزے سے ہر بیماری کا علاج ہوتا ہے، لیکن جو کرنا چاہے اس پہ میں نے الحمدللہ پچھلے سال تفصیل سے کئی ویڈیوز بنائی تھی، میرے خیال 27 سے 28 ویڈیوز ہیں اس کے اوپر میں نے جو اپلوڈ کیا تھا، اور باقاعدہ میڈیکل ٹیسٹ بھی ہے کہ کب ہمارا جسم جو ہے، جسم میں آٹو شفا کی مشینری کام کرنا شروع کرتی ہے، اور کس ٹیسٹ سے ہمیں پتہ لگے گا، اور پھر کس طرح ہماری صحت جو ہے نیچرل طریقے سے بننا شروع ہوگی۔ لیکن یہ سب تب ہوگا جب ہم اپنی صحت کو جو ہے بنائیں گے، اور یہ سوچیں گے کہ رمضان کا مہینہ چسکوں کا مہینہ نہیں ہے، رمضان کا مہینہ صحت بنانے کا مہینہ ہے۔ اب دیکھیں رمضان میں میرے سامنے بھی کئی چیزیں آتی ہیں، لیکن میں سوچتا ہوں صحت بنانی ہے یا پھر جو ہے چسکے لگانے۔ چلیں رمضان کے بعد کھانے پینے کے دن آئیں گے، وہ عید کے دن ہوتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایام الاکل و شرب کہا ہے، ایام الاکل و شرب جو ہے وہ عید کے دن ہے، ان دنوں میں آپ جو مرضی کھاتے پیتے رہیں، رمضان کے مہینے میں کم از کم پرہیز کے۔ اب دیکھیں سیدنا علی رضی اللہ عنہ تھے، بیمار تھے، لیکن سب کھانا کھا رہے تھے، وہ ساتھ بیٹھے تھے، انہوں نے وہ چیز نہیں کھائی کہ یہ میرے لیے نقصان دہ ہے، جب تک میری طبیعت ٹھیک نہیں ہو جاتی آٹومیٹک اپنا جسم ریکور کرتا تھا۔ آج ہم یہ کرتے ہیں کہ نیچرل کو بالکل ہم نے پسے پش پھینکا ہوا ہے، اور جو ہے نا بس ہم جو ہے اس طرح بس اب میڈیسن پہ چلتے ہیں، اور میڈیسن پہ چلتے ہوئے بھی پرہیز نہیں کرتے، اور صحت دن بدن ہماری ڈاؤن ہوتی جاتی ہے۔ ہم کہتے ہیں چلو بھائی کچھ نہیں، یہ شوگر کا جو بیماری ہے، یہ ٹائپ 2 جو ہے، یہ سچی بات جو ہے اس کو دیکھا جائے یہ پرہیزی کی وجہ سے ہوتی ہے، کہ آپ اتنا کھا رہے ہیں کہ جسم اس کو انسولین بنانا چھوڑ دیتا ہے، طاقت بنانا چھوڑ جاتا ہے۔ بھائی اتنا آپ نے فریز کر لیا، جگہ ہی ختم ہو گئی ہے، اب وہ جسم کے اندر سے اس کو ختم، آپ صبر کر لیں، اس کو ختم ہونے دیں اور رک جائیں، جب وہ ختم ہو جائے تو پھر اس کے بعد آپ جو ہے نیا کھائیں۔ لیکن نہیں، ہم کہتے ہیں نہیں ہم نے فریز کرنا ہی کرنا ہے، پھر نہیں کرنا ہے، انسولین لگا کے ہم فریز کر رہے ہوتے ہیں، اور اینڈ کہاں تک پہنچتا ہے پھر معاملہ۔ تو بہرحال بات لمبی ہو جائے گی، تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ رمضان کے مہینے کا مقصد سمجھیں، اور اس مقصد کو سمجھتے ہوئے آپ جو ہے اپنی خوراک کو جو ہے وہ کنٹرول کریں، اور اگر خوراک کو کنٹرول نہیں کرتے تو اس کا ذمہ دار اللہ تعالیٰ نہیں ہے، آپ خود اس کے ذمہ دار ہیں، اور یہ جو بیماریاں آپ کو لگ رہی ہیں اور جو آپ میرے پاس آتے ہیں بتاتے ہیں، تو اس کے ذمہ دار آپ خود ہیں، اللہ تعالیٰ پر نہیں ڈالیں۔ اور یہ آپ نصیحت تو انشاءاللہ تعالیٰ رمضان بھی اچھا گزرے گا، روزے بھی اچھے رکھیں گے، اور صحت بھی آپ کی بنے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔